أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تؤثر وتمم بالخير وبك نستعين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام وعلیکم ورحمة السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ كيف حالكن يا أخوات؟ نحن بخير الحمد لله. نحن بخیر الحمد للہ۔ या अखवात। अच्छा जी, या अखवात से आज चलें आपको एक अच्छी सी बात बताती हूँ। जैसे हमने कहा कि तनवीन गिराते हैं, अल लगाते हैं तो सिंगल हरकत रह जाती है ना। जैसे अल प्लस किताब था तो ये किताबुन नहीं रहेगा, किताबू हो जाएगा। ठीक है, अल के साथ तनवीन नहीं आ सकती ना, इसे हमने कहा था हराम गलती। इसी तरह से जब किसी भी इस्म के साथ या लग जाए तब भी तनवीन नहीं आ सकती। जैसे हम कहते हैं या अल्लाहु, ठीक है, या रसूलु। वैसे तो अल्लाह ताला के नाम के साथ तनवीन हम लाते भी नहीं है, लेकिन जैसे रसूलुन, रसूलिन, रसूलन हो सकता है। तो जब या आ जाए तो ये हरकत सिंगल हो जाती है। ठीक है, ये आपको एक्स्ट्रा मैंने इन्फॉर्मेशन दी है आपसे, QC1 में इसके बारे में नहीं पूछा जाएगा। आज का हमारा लेसन नंबर है 12, सबक नंबर 12 ए और बी हम पढ़ेंगे। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। और कैसे सीख रहे हैं हम? नमाज के ज़रिए। नमाज में आने वाले 232 अल्फाज में से हर हर्फ को भी सीख रहे हैं, लफ्ज़ को भी सीख रहे हैं। और ये अल्फाज जहाँ जहाँ कुरान मजीद में आ रहे हैं, हम ना सिर्फ उनका तर्जुमा समझने लगे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से, बल्कि हमें ग्रामर के हवाले से भी पता चलता है कि यहाँ पर किस तरह का सीगा इस्तेमाल हुआ है। QC2 में हमने इंशाल्लाह डायरेक्ट मुसहफ से पढ़ना है। और इस कोर्स को हमने कैसे कंप्लीट करना है, इसे हमने कहा था कि ईद के बाद डिसाइड करेंगे। या तो पूरा कोर्स हम दोबारा से रिवाइज कर लेंगे, या फिर सिर्फ रिवीजन के बाद आपसे टेस्ट ले लिया जाएगा। उसके बाद इंशाल्लाह आप लोग QC2 में चले जाएंगे। तो ये हमारा कोर्स अव्वल है, इसे QC1 कहा जाएगा। अच्छा जी, पिछले सबक में हमने सूरतुल इखलास की, आज के सबक में हम सूरतुल फलक करेंगे। ठीक है, तो हम साथ मुख्तसर सी शरह भी करते हैं। ठीक है, ताकि हम थोड़ा समझ भी सकें कि ग्रामर के हिसाब से तो ठीक है, जो जो अल्फाज आ जाते हैं वो हमें समझ आने लग जाते हैं। इसके साथ मुख्तसर सी शरह करते हैं और तफसीर आप पर छोड़ते हैं कि तफसीर आप खुद से पढ़ेंगे। ठीक है, अगर आपको तदब्बर करने का मौका मिलता है ज़रूर कीजिए। कुरान का इल्म जहाँ से भी मिल रहा हो ले लिया करें, कोई ना कोई कुछ ना कुछ बता के ही उठेगा। अच्छा जी, ग्रामर में आज हमने बहुत मज़े मज़े के इशारे और अफ़ाल का हमने दूसरा हिस्सा यानी कि माजी से मुदारे पर आ जाना है। माजी में हमने 4 सेट कर लिए हैं। ठीक है, अच्छा जी, ये इस वजह से जो मैं बार बार आपसे कहती हूँ ना कि पूरा कोर्स रिवाइज करने की बात जो करते हैं, इसका फ़ायदा एक ये होता है कि जैसे हमारा स्पोर्ट ग्रुप है या हमारा टीम वर्क ग्रुप है, उसमें व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया ना आप लोगों के लिए। तो जब हम इसको इसी कोर्स को 3 महीने में करवाते हैं तो उसमें बहुत सारी असाइनमेंट्स दे देते हैं, जिसमें ख़ास तौर पर अफ़ाल की बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करवाई जाती है। तो देखेंगे इंशाल्लाह। ये भी किया जा सकता है कि अगर पूरा कोर्स दोबारा करने का आपके पास टाइम ना हो तो हम सिर्फ ग्रुप को एक्टिव कर लें, वहाँ पर आप लोग अपने टेबल वगैरह सुना लीजिए। अच्छा जी, कुरान मजीद में 13 नए अल्फाज ऐसे जो हमने आज सीखने हैं, जो कि 841 मरतबा 841 टाइम कुरान मजीद में आए हैं। अच्छा जी, तिलावत हम खुद ही कर लेते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق اللہ العظیم۔ اچھا جی، ہم پہلے اس سورہ کا مختصر سا تعارف دیکھیں گے۔ ان دو سورتوں کو، سورۃ الفلق اور انشاءاللہ جو ہم پڑھیں گے کل سورہ ناس، انہیں ملا کر کہا جاتا ہے معوذتین۔ اچھا جی، معوذتین سے ملتا جلتا لفظ ہم نے کہاں پڑھا ہے اسی کورس میں؟ کسی کو یاد ہے؟ اس سے ملتا جلتا معوذتین، اگر صرف میں معوذ کہوں تو کسی کو کچھ یاد آتا ہے؟ تعوذ تعوذ، تعوذ الحمدللہ، ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ، تعوذ، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، تعوذ یہاں ہم نے کیا کیا تھا؟ پناہ مانگی تھی نا اللہ تعالیٰ سے۔ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں ہم آئے تھے شیطان مردود کے شر سے، ہم نے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگی تھی نا۔ تو یہاں پر بھی ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنے کی ریکویسٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور کیسے؟ ہم اللہ تعالیٰ کے صفات کے ذریعے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم انشاءاللہ سورہ کریں گے تو مزید آپ کو سمجھ آئے گی۔ تو معوذتین دو صورتیں، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کو کہا جاتا ہے، جن دو صورتوں کے ذریعے پناہ مانگی جائے۔ سنت رسول کیا ہے کہ ہر نماز کے بعد سورہ اخلاص اور معوذتین کو ایک ایک دفعہ، ٹھیک ہے، یعنی کہ ظہر میں، عصر میں، عشاء میں ایک ایک بار، جبکہ فجر اور مغرب میں تین تین بار پڑھا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت تھی۔ تو سنت کو زندہ بھی کرنا ہے، ہم نے زندہ رکھنا ہے، تو سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق ہم اپنی روٹین اس طرح کی سیٹ کریں کہ فجر میں 3 مرتبہ معوذتین اور مغرب میں بھی 3 بار، باقی نمازوں میں نماز کے بعد ایک ایک بار ہم ان معوذتین کو اور سورہ اخلاص کو پڑھیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، ٹھیک ہے، عنہا سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنے بستر پر آرام فرماتے تو اپنے ہاتھوں پر پھونکتے اور معوذات پڑھتے۔ اب معوذات میں سورہ اخلاص بھی شامل ہو گئی، ٹھیک ہے۔ جب زیادہ ہو گئی نا، 2 تھیں تو معوذتین، سورہ فلق اور سورہ ناس، اور جب سورہ اخلاص کو شامل کیا جائے گا تو تینوں کو ملا کر ہم کہیں گے معوذات، ٹھیک ہے۔ معوذات ہے، یہ کس طرح کی جمع بنی ہوئی ہے؟ جیسی مسلمات ہے، ٹھیک ہے، مسلمات، ٹھیک ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ معوذہ ہوگی جو اس کی واحد ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو معوذات پڑھتے اور ان کو اپنے جسم پر پھیر لیتے۔ اچھا، یہاں پر نا ایک اور نقطہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ ہم موسٹلی کیا کرتے ہیں، ہم پہلے پڑھتے ہیں پھر اس کے بعد پھونک مارتے ہیں۔ یہاں پر ترتیب ٹھیک طریقے سے بتائی گئی ہے، ٹھیک ہے، بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے، کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر آرام فرماتے تو پہلے پھونک مارتے اپنے ہاتھوں پر، اس کے بعد معوذات پڑھتے، پھر اس کو اپنے پورے جسم پر پھیر لیتے۔ تو ہم نے بھی یہی کوشش کرنی کہ اسی روایت کو، اسی طریقے کو آگے بڑھائیں۔ ہمیں جیسے بچپن سے عادت ہے نا کہ جیسے ہمیں بتایا جاتا ہے دم کرنے کا طریقہ، یا جیسے ہم آیت الکرسی وغیرہ بھی پڑھتے ہیں تو ہم پہلے پڑھتے ہیں پھر پھونکتے ہیں نا۔ تو پہلے دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں پر پھونکا، اس کے بعد معوذات پڑھا۔ تو ہم تھوڑی سی اپنی ترتیب بھی ایسے ٹھیک کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، ہر قسم کے شر، بالخصوص اب اس پہ آپ نے غور کرنا ہے، بالخصوص اندھیرے، جادو
اور حسد سے بچنے کے لیے پڑھتے ہیں ہم، ٹھیک ہے؟ ہم میں سے کون ہے جو شرور سے نہیں بچنا چاہتا؟ ہم نے کہا نا کہ شیطان ہر طرف سے ہم پر حملہ کر رہا ہے، ہر وقت محسوس کریں کہ ہم خطرے میں ہیں۔ اب جب ہم خطرے میں ہیں تو اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں ان شرور سے بچنا بھی ہے نا، پناہ مانگنے کے لیے ہم شیطان کو دیکھ نہیں سکتے، مار نہیں سکتے، اس کو اسلام کی دعوت نہیں دے سکتے، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ طریقے بتا دیے جن سے ہم شیطان کے شر سے بچ جائیں گے۔ تو اب یہ سمجھ کر اس نقطے کو ذہن میں رکھتے ہوئے اہتمام سے ہم سورہ کی تلاوت کیا کریں گے۔ سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں پہلی آیت کو رواں ترجمے کے ساتھ بھی، اور ایک ایک لفظ کو بھی کھول کر دیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ سب سے پہلی آیت ہے قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ۔ اگر ٹکڑوں کی بات ہم یہیں پر کر لیں تو ٹکڑے صرف اور صرف یہاں پر دو ٹکڑے بن رہے، بی پلس رب، ٹھیک ہے؟ کل کیا ہے؟ جیسے ہم نے بات کی تھی اہدی ہے، جیسے ہم نے پڑھا تھا قی ہے، جیسے ہم نے پڑھا تھا آتی ہے، تو یہ ہے فعل۔ یہ کون سا فعل ہے جس میں ہم نے کہا تھا ریکویسٹ ہوگی یا دعا ہوگی؟ یہ اب انشاءاللہ ہم کریں گے، مضارع کے بعد فعل امر بھی انشاءاللہ ہم کور کریں گے۔ اس کا اشارہ یہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ جیسے ہم سامنے والے کو کہتے ہیں نا تم کرو، تو اسی طرح سے ہم اس کا اشارہ کیا کریں گے۔ قل کہہ دیجئے، یہ کس سے کہا جا رہا ہے؟ یہ ڈائریکٹ خطاب کس سے ہے؟ قل آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، الحمدللہ۔ اچھا جی، کہہ دیجئے اعوذ۔ انشاءاللہ آج ہم مضارع سیکھیں گے نا، پھر ہم اعوذ کو دوبارہ سے بھی دیکھیں گے۔ میں پناہ میں آتا ہوں، اب بی پلس رب دو ٹکڑے کر لیں گے، اور الفلق اب یاد رکھیں گے صبح کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک فلک یہ بھی ہوتا ہے، یہ کس کو کہتے ہیں؟ یہ جو اس والی کاف کے ساتھ ہوتا ہے، کتاب والی کاف کے ساتھ، یہ کسی کو نہیں پتا فلک کس کو کہتے ہیں؟ مان دوں آسمان کو، ٹھیک ہے؟ اب ہم نے یہ نہیں کہنا رب کی آسمان کے، اس فرق کو ہم نے یاد رکھنا، یہ فلک اس کاف سے ہے اور یہ قائد اعظم والے قاف سے، ٹھیک ہے؟ برب الفلق۔ اب یہ ہم اللہ تعالیٰ کی ایک صفہ، اللہ تعالیٰ کے صبح کے رب ہونے کی خاص صفت سے ہم اللہ کو پکار رہے ہیں کہ میں پناہ میں آتی ہوں یا آتا ہوں رب کی صبح کے، ٹھیک ہے؟ اب کہہ دیجئے کل، کل کا جو ٹیبل ہے نا پورا، یہ جو ہوگا اصل میں ٹیبل قولا، یہ والا ٹیبل آپ کو بے تحاشا قرآن مجید میں ملے گا۔ صرف امر کو ہی دیکھیے کہ 332 332 ٹائم یہ آپ کو کل امر میں ہی مل جائے گے۔ اچھا جی، جیسے ہم نے کہا تھا نا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ میں آتی ہوں یا آتا ہوں اللہ کی شیطان مردود کے شر سے، تو اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، بی پلس اللہ، ٹھیک ہے؟ یہ ہم نے تعوذ میں بہت اچھے سے سیکھ لیا تھا۔ اسی طرح سے اب اعوذ کے بعد بی رب ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے باللہ تھا تو اب رب، رب کس کو کہتے ہیں؟ جو محبت سے ہماری ضرورتوں کا خیال رکھے، اور جتنی بھی مخلوق ہے جسے ہم دیکھ سکتے ہیں، نہیں دیکھ سکتے، جن کے بارے میں ہم جانتے بھی نہیں ہیں، ہر مخلوق کی ہر طرح کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھنے والا، پالنے والا، ٹھیک ہے؟ الفلق، بس یہ قرآن مجید میں ایک مرتبہ ہی یہ لفظ آیا ہے، صبح۔ یاد رہے کہ انسان فطروں کے حملوں میں، دن اور رات کی آفات میں، بعض شر پسندوں کے انسان میں، حاسدوں میں اور وائرسوں میں گھرا ہوا ہے۔ اللہ کی عظمت اور ربوبیت کو محسوس کرتے ہوئے جس نے آج تک ہماری حفاظت کی ہے، اسی سے درخواست کرتے ہیں ہم کہ وہی آگے بھی ہمیشہ ہمیشہ ہماری حفاظت کرے۔ رب الفلق کے الفاظ پر غور کریں، تصور کریں کہ دیکھیں صبح کا رب کس طرح صبح کو لے کر آتا ہے۔ سورج کو دیکھیں، روشنی کا ڈیزائن دیکھیں، اور دیکھیں یہ جیسے اب موسم بدل رہا ہے، سردی سے گرمی کی طرف جا رہا ہے، تو اب دیکھیں ہمیں ٹائم کا بھی اندازہ ہوتا ہے نا، سورج کے آنے جانے کا ٹائم، یہ ٹائم فرق پڑتا ہے تو دن لمبے ہوتے ہیں، راتیں چھوٹی ہو جاتی ہیں، پھر جب یہ بدلتا ہے دوبارہ سے تو پھر دن چھوٹے ہو جاتے ہیں، راتیں بڑی ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے کیسے اس کو ایک اپنے نظام کو چلایا۔ اب یہ بھی نہیں ہم کہہ سکتے کہ یہ نظام خود بخود چل رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ کوئی نہ کوئی ایسی ذات ہے جو اسے چلا رہی ہے۔
अच्छा जी, अब आप सूरज की ज़मीन से दूरी को देखें, ज़मीन की ख़ास हिसाब की देखें गर्दिश जो पूरे साल के दौरान कैसे दिन आते हैं, बदलते हैं, और देखें हमेशा मशरिक़ से निकलता है, मग़रिब की तरफ ग़ुरूब होता है, इसमें कोई बेकायदगी नहीं है। इसी तरह से जब हम दीगर बेशुमार इंतज़ामात देखें, सिर्फ़ सुबह-सुबह पर गौर करके, तो इंशाअल्लाह बहुत सारी चीज़ें हमें ऐसे समझ आने लग जाती हैं, ठीक है? अच्छा जी, इसके बाद है मिन शर्रि मा खलक। अच्छा जी, हमने आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतान में मिन पढ़ा हुआ है, ठीक है? शर शर बुराई को कहते हैं, उर्दू में भी हम बुराई, तकलीफ़ इस तरह से शर को कहते हैं, ठीक है? इसके बाद है आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतान, ये आपको दोबारा से एक दफ़ा बताया कि मिन यहाँ पर आएगा। अच्छा जी, मेरी स्लाइड को क्या हुआ? मैं अभी अपनी स्लाइड दोबारा शेयर करती हूँ, ठीक है? मेरी स्लाइड मुझे आधी अधूरी नज़र आ रही है। अच्छा जी, शर कहते हैं तकलीफ़ को और बुराई को, और 30 टाइम आपको ये नज़र भी आएगा कुरान मजीद में। शर को कैसे याद रख सकते हैं? शरारत, शरीर, इशरार, शर पसंद, शर अंगेज़, ये उर्दू के अल्फाज से भी हम याद रख सकते हैं कि शर किसे कहा जाता है। अच्छा जी, अब ये जो हम आगे लफ्ज़ पढ़ रहे हैं ना, माँ के और माना भी हैं। अभी हम सिर्फ़ 3 माना देखेंगे, और इसके जो इस्तेमाल है कुरान मजीद में वो काफ़ी सारे हैं, 12, 13, 14, या हो सकता है इससे भी ज़्यादा हो। वो हम कब सीखेंगे? वो इंशाल्लाह हम आहिस्ता-आहिस्ता अपने कुरान मजीद में जहाँ-जहाँ पर माँ आता जाएगा, हम उसके बारे में समझते और सीखते जाएँगे। अच्छा जी, अरबी बोलचाल में एक जुमला काफ़ी ज़्यादा बोला जाता है, वो क्या होता है? मा फ़ीही, माँ नहीं, फ़ीही इसमें, के इसमें नहीं है, ठीक है? फ़ीही इसमें है, और माँ से हम कह देते हैं नहीं, माँ फ़ीही। जैसे किसी स्टोर वगैरह पे जाए ना अरब ममालिक में, तो वो कहते हैं माफ़ी, माफ़ी। वो माफ़ी नहीं माँग रहे होते, पहले हमारे ज़हन में यही कॉन्सेप्ट था, शायद वो कह रहे हैं कि माफ़ी, माफ़ी, हमारे पास माफ़ी नहीं है वो असल में लफ्ज़ होता है मुआफ़ी, ठीक है? उसमें एक आइन होता है, और मुआफ़ी ये लफ्ज़ अफ़्व व दरगुज़र ये कुरान मजीद में भी है। वो कहते हैं कि माँ नहीं, फ़ी इसमें ही, यानी कि जो मेरा स्टोर है इसमें ये चीज़ आप जो माँग रहे हैं मौजूद नहीं है। माँ फ़ीही इसमें नहीं है। ठीक है? अब हम देखते हैं कि माँ और मन के मज़ीद जो माना है। अच्छा जी, माँ नहीं के लिए यूज़ होता है, हमने कहा कि माज़ी की नफ़ी माँ से करेंगे। ठीक है? अब ये एक और में आ जाएगा, जैसे क्या के लिए भी हम माँ यूज़ करेंगे। हम कहेंगे माँ इस्मु का, आपका नाम क्या है? ठीक है? माँ दीनु का, आपका दीन क्या है? इसी तरह से जो के लिए भी, यानी कि जब ये दरमियान में आ जाएगा जुमले के, तो ये कनेक्ट कर देता है, ठीक है? तो ये जो वाला माना भी, और आप देखें वर्ड को भी देखें ना, ये भी इसी तरह से आपको दो माना नजर आ जाते हैं, क्या और जो। नहीं तो नहीं हम वर्ड का माना कह सकते। इसी तरह से आप इसको थोड़ा मिसालों के साथ समझें। माँ खलका, हमने जब खलका का टेबल किया तो मतलब नहीं पैदा किया ना किसी ने कुछ, तो नहीं वाला माना आ गया। अच्छा जी, अब है माँ दीनु का, क्या है तुम्हारा दीन? यहाँ पर हमने क्या वाला माना सीख लिया, माँ फीही नहीं भी सीख लिया। आज जो हम पढ़ रहे हैं ये जो का माना आ रहा है, मिन शर्री मा खलक, उस चीज के शर से जो उसने पैदा की, यानी कि हर उस चीज के जिसमें कोई शर हो, कोई बुराई हो, वो हमें बचा ले। मन के दो माना आते हैं, ठीक है? माँ के 3 माना याद रखने, क्या जो नहीं, और जो जो मन है ना, मन मीन नहीं है, मन है। मन के हमने 2 माना याद रखने, मन रब्बू का, तेरा रब कौन है? इसी तरह से हमने रुकू की तस्वीर में देखा था, समी अल्लाहु ली मन हमीदहू, समी अल्लाहु ली प्लस मन,
اب یہ جو من درمیان میں آیا تھا نا، سامعہ، اس نے سنا، اللہ، یہ جو دوما آتی ہے نا، دوما یہ جو پیش آتی ہے، یہ ڈیسائیڈ کر دیتی ہے کہ اب جو کرنے والا ہے، یعنی کہ اس نے سنا سے ہم بنا دیں گے کرنے والا، جو سبجیکٹ ہے وہ بنا دیں گے اس فعل کا، ٹھیک ہے؟ ہم کہیں گے اللہ نے سن لی، سمی اللہ، اللہ نے سن لی، لی من، جس نے اس کے لیے، حمیدہ تعریف کی، ہو اس کی، ٹھیک ہے؟ تو جو تعریف، جتنی تعریف، جیسے ہم نے ثنا سے نماز شروع کی، سورہ فاتحہ پڑھی، قرآن کی تلاوت کی، ہم نے رکوع کی تسبیح پڑھی، جب ہم رکوع سے اٹھے تو جتنی بھی ہم نے اللہ کی تعریف کی تو جس نے تعریف کی اللہ نے سن لی۔ اب ہم یاد رکھیں گے ماں اور من دونوں کے معنی، ماں کے 3 معنی یاد رکھنے اور من کے 2 معنی یاد رکھنے۔ خالق کا پیدا کیا، ٹھیک ہے؟ اس کو ہم خالق سے، مخلوق سے، خلق خدا سے یاد رکھ سکتے ہیں۔ یاد رکھیے شر سے، ان چیزوں سے کے شر سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا ہے جو اس نے پیدا کیے ہیں۔ ان میں سب سے پہلے مخلوق آ جاتی ہے، مخلوق کے شر سے اللہ تعالیٰ میں بچائے۔ آپ اپنے بچوں پر بھی جب دعا وغیرہ پڑھتے ہیں نا، پھونکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہر طرح کے موذی سے بچانا، وہ مخلوقات جنہیں ہم دیکھ بھی نہیں سکتے، ٹھیک ہے؟ ایک تو ہمارے ذہن میں فوراً جنات وغیرہ آ جاتے ہیں نا، تو بہت سی ایسی مخلوقات بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں جن کو ہم ظاہری نظر سے نہیں دیکھ سکتے۔ ایک تو بیکٹیریا، وائرس، اس کے علاوہ بھی پتہ نہیں کون کون سی مخلوق اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں جن کے بارے میں ہم جانتے بھی نہیں ہیں۔ تو ہر موذی سے اللہ تعالیٰ سے آپ اپنے بچوں کے لیے پناہ مانگا کریں۔ اب دیکھیں مثلا اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اچھے کاموں کے لیے پیدا کیا، لیکن بعض انسان شر پھیلاتے ہیں، ان کے شر سے بھی پناہ مانگنے کے لیے یہ والی صورتیں ہم پڑھیں گے۔ اسی طرح ساری جاندار اور بے جان چیزوں کے شر سے، بے جان چیزوں سے بھی ہمیں نقصان ہو جاتا ہے نا، ایکسیڈنٹ وغیرہ، ان چیزوں کو ذرا ذہن میں لایا کریں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز کے شر سے بچا لے۔ آگے ہے وا، من اور شر۔ اچھا، شر کے میں نے کیا 2 معنی بتائے، کسی کو سمجھ آ گئے، یاد ہوئے کسی کو؟ شر کے میں نے 2 معنی کیا بتائے؟ جی، برائی، تکلیف۔ تکلیف اور برائی، ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ اب یاد رکھنا ہے، یہ آپ سے پوچھا بھی جا سکتا ہے آپ کے ٹیسٹ میں کہ شر کے 2 معنی بتائیں، ٹھیک ہے؟ وا، من اور شر، اور سے شر۔ اب غاسق کو کیسے یاد رکھیں گے؟ اندھیرا، ٹھیک ہے؟ ہم کس چیز سے پناہ میں، اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ رہے؟ اندھیرے سے، کیونکہ بہت سارے غلط کام اندھیرے میں ہوتے ہیں۔ اندھیرے سے، ایذا وقب، جب وہ چھا جائے۔ از اور ایذا دونوں کے معنی قرآن مجید میں جب سے آئے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب یہ جو آتا ہے نا از، اب واقعہ تھا، وہ چھایا، ٹھیک ہے؟ یہ ماضی تھا، لیکن از کیا کرتا ہے؟ از ہمارے ماضی کے معنی کو مضارع میں لے جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ نے جب قرآن کھولنا ہے تو آپ دیکھیے گا کہ جہاں پر از اور ازا والا اسی طرح سے کانسیپٹ آیات شروع ہو رہی ہوں گی، تو وہاں پر ماضی، جہاں جہاں ماضی ہوگا معنی آپ کا مضارع کی طرف چلا جائے گا، حال کی طرف، مستقبل کی طرف چلا جائے گا۔ تو جب چھا جائے، یعنی کہ یقینی بات ہو جائے، جب چھا جائے، اندھیرا چھا جائے، تو اس اندھیرے سے جو شر پھیلتا ہے اس سے بھی ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کو سمجھا بھی دیا۔ اس کو ایک اور مثال سے دیکھیں، ایزا جا، جا کا معنی ہے وہ آیا۔ ہم کہتے ہیں ایزا جا نصر اللہ والفتح، جب آ جائے مدد اللہ کی، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں ہم کہیں گے کہ جب آ گئی تھی مدد، نہیں، جب آ جائے۔ خالی دماغ کیا ہوتا ہے؟ شیطان کا کارخانہ ہوتا ہے، روزانہ ہر 12 گھنٹے کے بعد رات آتی ہے تقریباً، ٹھیک ہے؟ یہ تھوڑا بدلتے بھی رہتے ہیں۔ رات میں کمانے کا وقت ختم ہو جاتا ہے، انسان نسبتاً فارغ ہوتا ہے رات میں، یہ جو ہمارے گھروں کے کام بھی نسبتاً ختم ہو جاتے ہیں نا۔ اب خالی دماغ کیا ہوتا ہے؟ شیطان کا کارخانہ بن سکتا ہے اگر تو اچھے کاموں میں لگے ہوئے ہیں، موبائل کو بھی آپ اچھی چیزوں کے لیے یوز کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، ویل اینڈ گڈ، نہیں تو تنہائی میں سب سے زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ اکثر برائیاں رات کے وقت ہوتی ہیں، اکثر غلط چیزیں اور شرور جیسے خراب ٹی وی پروگرام، سینما، کلب، بدکاریاں وغیرہ زیادہ ہوتی ہیں۔ تو ہم نے خاص طور پر وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ،
ये वाली मुअव्वज़तैन पढ़नी है ताकि अल्लाह ताला हमें इन शुरूर से अपनी हिफाजतों में रखे। रात के वक्त दुश्मन का हमला भी आसान हो जाता है, तो इन सारी चीज़ों से अल्लाह की पनाह में आते हैं हम। इसके बाद वमिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, व मिन शर, बिल्कुल जैसे हमने पहले पढ़ लिया। अब ये देखिए, ये जो रस्मुल ख़त है ना, ये कुरान का है। ये एक अलिफ सगीरा के साथ ये बिल्कुल अलिफ के कायम मुकाम होती है, ठीक है। इसको मतलब एक तजवीदी रूल के मुताबिक, या इसको जो अरब है वो तो ये गलती करते ही नहीं है ना कि इसको आप छोटा छोटा करके पढ़ें। इसको हम टू टू काउंट तक पुल करते हैं, ठीक है। तो ये अगर हम इसको खोल के लिख लेंगे तो नफ़ासात हमें और समझ आ जाएगी कि इसका नफ़ासात, जल्दी से कह के नहीं हम आगे बढ़ सकते। ये गोल ता वाली जो हमने वाहिद मुअन्नस से जमा मुअन्नस बनाई थी अलिफ ता वाली, वो बन गई, ठीक है। इसका माना है कि फूंक मारने वाली जादूगरनी। अब यहाँ पर ये जो नफ्सी जादूगर लिखा हुआ है ना, इसमें हर तरह के मुज़क्कर भी आ जाएंगे। अब चूंकि ये उस वक़्त ख़ास फूँक मारने वाली हैं जिन्होंने जादू किया था ना, उनकी बात हो रही थी, तो इसमें हर तरह के आ जाएँगे, छोटे, बड़े, बूढ़े, हर तरह का जो भी कोई जादू करेगा, वो नफ़्फ़ासात में आ जाएगा। अच्छा जी, फूँक मारने वालियाँ जादूगर, नफूसे जादूगर से हम अल्लाह ताला की पनाह में आते हैं। उक़द को कैसे याद रखेंगे? अच्छा जी, उक़द कहते हैं गिरा को, ये आपको गिरा बनी हुई भी दिखा दी, ठीक है? गाँठ जिसको कहते हैं। अब ये आप देखिएगा, ये इसकी वाहिद है, लेकिन इसकी जमा उकदात नहीं बनी, इसकी जमा बनी है उकद। अब ये जो इस तरह हम वाहिद और जमा दोनों को देखते हैं ना, हमें पता चलता है कि ये गोलता है, लेकिन ये उकदा दात नहीं बनी, उकद उकदात नहीं बनी। तो इसका मतलब है कि ये लफ्ज़ मुज़क्कर है, ठीक है। ये अगर मुअन्नस होता तो बिल्कुल ये मुस्लिमात की तरह मुस्लिमात हो जाती। इन चीज़ों को हमने ऐसे गौर किया करना है, क्योंकि बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं जिनमें हमें कोई निशानी नज़र नहीं आएगी। वाव नून या नून वाला मुज़क्कर है और अलिफ ता वाली मुअन्नस है, ये हमें बाज़ अल्फाज में नज़र नहीं आएंगे। मलाइका की भी जैसे मलाइकतु और उसकी मलाइक जमा होती है ना, तो हमने इन लफ्ज़ों को मुज़क्कर ही समझना है। उक़द कहते हैं उर्दू में, जैसे शादी की गिरा, उक़दे निकाह वगैरह, ठीक है। फ़ी के साथ आ गया है तो फ़िल उक़द, फ़ी का माना में है, हमने फ़ी का पूरा टेबल किया हुआ है। अल उक़द गिरहों में। अच्छा जी, हर मसले का हल है। कैसे? ये सूरतें जब हम पढ़ेंगे, देखें बाज़ ख़ानदानों में एक बड़ा मसला ये होता है कि यहाँ मत खाओ, वहाँ मत खाओ। दिनों के हिसाब से भी लोग करते हैं कि मंगल को ये हो जाएगा, बुध को ये हो जाएगा, हफ्ते को ये हो जाएगा। जब हम मुअव्वज़ातैन पढ़े, हमें अल्लाह ताला ने बहुत खूबसूरत सी सूरतें दे दी पढ़ने के लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तरीके बता दिए। ये जो सूरतें हैं मुअव्वज़ातैन हैं, ये इन सारी चीज़ों का बेहतरीन इलाज है। जादू एक सख्त आजमाइश है, अच्छे खासे लोगों का अकीदा डगमगाने लगता है और इसके इलाज की खातिर क्या करते हैं, मजीद गलत काम करने लग जाते हैं। तो जो अल्लाह ताला ने तरीका बताया वो सबसे ऑथेंटिक भी है और पावरफुल है और सबसे ज़्यादा आसान तरीन भी है। कोई आपका इसके ऊपर 1 रुपया खर्च नहीं हो रहा, कहीं आपको जाना नहीं पड़ रहा, कहीं आपको किसी की बात नहीं सुननी पड़ रही। आप तरतीब से फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा में जिस तरतीब से बताया गया पढ़िए, इंशाल्लाह अल्लाह ताला अपना ख़ास करम करेगा, ठीक है। मुझे सिर्फ चंद सेकंड्स दे दीजिए, मुझे बाहर देखना है। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शैतान का हर वार, हर रात को, यानी कि हम किसी भी टाइम शैतान के हमलों से महफूज नहीं है। एक और भी किस्म के फूंकने वाले हैं जो रोजाना हम में से हर एक के सर पर रात में 3 गांठ बांध देते हैं। वो कौन है? शैतान।
अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान तुम में से हर एक की गुद्दी, गुद्दी किसको कहते हैं, ये जो सर का आखिरी हिस्सा होता है ना, गर्दन, यहाँ पर आखिरी हिस्से पर जब इंसान सोता है तो शैतान क्या कर देता है, 3 गिरहें लगा देता है। हर गिरा पर वो मंत्र पड़ता है कि तेरे लिए रात बहुत लंबी हो जाए, बस तू खूब खूब सो जा। अगर वो बेदार होता है, अलार्म वगैरह आपने सेट किए में, अगर इंसान बेदार होकर अल्लाह का जिक्र करता है तो एक गिरा खुल गई। फिर अगर वजू कर ले, एक और गिरा खुल गई। फिर अगर उसने नमाज पढ़ ली तो तमाम गिरें खुल गई। कितनी आसानी है हमारे लिए। अब इंसान इस हाल में सुबह करता है कि जब कि वो हशाश बशाश और पाकीज़ा नफ्स होता है, वरना उसकी सुबह इस हाल में होती है कि वो खबीसुन नफ्स और सुस्त होता है। ये जो अल्फाज हमें सुनने में खूबसूरत लगते हैं और जो अल्फाज सुनने में अच्छे नहीं लगते, इनके बारे में मज़ीद गौर व फ़िक्र करके सोचा करें कि हम इनमें से होना चाहते हैं या खबीसुन नफ्स वालों में, सुस्त वालों में। तो फिर इंशाल्लाह जब इन चीज़ों को सोचेंगे ना तो इंशाल्लाह ज़रूर बिज़रूर हमें नमाज की तौफीक मिलती रहेगी। व मिन शर, ये व मिन और शर उसी तरह से तकलीफ और बुराई से हासिद, हासिद किसको कहते हैं, हसद करने वाले को, ठीक है। इसका ये इशारा भी हमने सीखना है। अब हम अफ़ाल पे आ गए ना तो इंशाल्लाह हम आगे ये भी सीखेंगे कि ये अल्फाज कैसे बनते हैं। इसकी तनवीन बता रही है कि ये इस्म है, ठीक है। हसद कोई शख्स ये चाहे अब मैं आपको ना हसद की पहले डेफिनेशन बताने लगी हूँ कि जो फजल दूसरे को मिला है वो उससे छिन जाए और मुझे मिल जाए। अगर मुझे नहीं भी मिलता ना तो कम से कम इतना तो जरूर हो जाए उसके पास भी ना रहे। ये इंतहाई खतरनाक बीमारी है, हर दूसरे तीसरे में मौजूद है। जब हम किसी को तरक्की करता देखते हैं तो इंसान मोस्टली बर्दाश्त नहीं कर रहा होता ना, उसके मुकाबले में एक और चीज आ गई, वो है रश्क। कोई शख्स ये चाहे कि जो फजल दूसरे को मिला है वो मुझे भी मिल जाए, जो अल्लाह जो कादिर है हर चीज पर, मालिक है, उसे दे सकते हैं तो मुझे क्यों नहीं दे सकता। अब देखिए हसद जो है हराम हो गया और रश्क क्या है, जायज है। लोगों की नेकियों पर खास तौर पर रश्क किया करें कि अल्लाह ताला ने उसे इतनी नेकी की तौफीक अता फरमाई है, मुझे भी अल्लाह ताला नेकों में करे। इज़ और इज़ा को हमने देख लिया। हसदा का वैसे माना देखें तो होगा उसने हसद किया। जैसे हमने टेबल शुरू किया ना, तो हसदा भी उसी तरह से एक, जैसे हम नासारा की तरह इसको कहें, हसदा यहसुदु, तो हसदा उसने हसद किया, इज़ा हसदा जब वो हसद करे, तो ये थोड़ा सा माना बदल जाता है, ठीक है। आपने इज़ और इज़ा बहुत बार कुरान मजीद में पढ़ा होगा। तो अब आपने जब आप तर्जमे वाला कुरान देखें तो आप देखिएगा उसका माना माजी में नहीं है, उसके बाद माजी का फेल तो आ रहा है लेकिन जो माना है वो मुदारी में चला जाता है। आमतौर पर एक शोबे एक मर्तबे के लोग एक दूसरे से हसद करते हैं। हसद करने वाला या तो आपका नाम खराब करने की कोशिश करेगा या आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा। अब हमें ये पता नहीं होता ना कि कौन हमें हमारे साथ ये मामला कर रहा है, तो इसके लिए हमें क्या करना है, दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमें हसद करने से बचाए और हासिद के शर से भी बचाए। अपने भाई के लिए भी दुआ कीजिए, यानी कि अपने लिए भी दुआ करनी है, दूसरों के लिए भी दुआ करनी है गायबाना। तो इंशाअल्लाह जब फरिश्ते आमीन कहते हैं तो आपके हक में भी वो दुआएं कबूल हो जाती हैं। मिन शर्री मा खलक में सब शुरूर शामिल हो गए, मगर 3 शुरूर का खास तौर पर जिक्र मौजूद है। एक है अंधेरे का शर, जादूगरनियां, हर तरह के जादूगर, ठीक है, क्योंकि अब यहाँ पर लफ्ज मुअन्नस यूज हुआ था तो तर्जुमा भी हम मुअन्नस वाला लाए हैं। अंधेरा, जादूगरनियां और हसद, इसमें हासदीन भी हो गए। तीनों में एक चीज मुश्तरक है कि इंसान को मालूम ही नहीं होता कि वो शर के हमले में है। ना तो रात के शर का हमें पता चलता, ना किसी कोई हम पे जादू कर रहा उसका पता चलता, ना हमें किसी का ये पता चलता है। और हासिदीन अक्सर आपके बहुत करीबी लोग भी हो सकते हैं। अच्छा जी, इस सूरा को ज़िंदगी में कैसे लाया जाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हसना पर अमल करेंगे। हम पहले भी बात की, हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आप ये तीनों कुल पढ़ते थे और ख़ास तौर पर फजर और मगरिब के बाद 3 3 बार। और अगर हम ये नहीं करेंगे तो नुकसान हमारा, और अगर करेंगे तो फ़ायदा भी है, अजर भी है, सवाब भी है, ठीक है। अच्छा जी, दुआ के साथ कुछ कोशिश भी करनी है। आज ख़राब इंसानों का शर इतना बढ़ गया है कि किसी भी मुल्क में मुसलमान महफूज नहीं है तो कहीं सारा मुल्क ही महफूज नहीं है।
ہزاروں بلکہ لاکھوں کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں، ان کے مال اور بچے محفوظ نہیں ہیں۔ اب تو ہمارے سامنے بہت سارے یہ سلسلے آ رہے ہیں۔ یاد رہے کہ یہ سارے شر پسند لوگ مل کر کام کر رہے ہیں اور ہم اکیلے ہی اپنی اپنی دنیا میں صرف قرآن اور نماز پڑھنے لگے ہیں۔ کیا ہم ان بڑے بڑے شرور اور منکرات کو روکنے کی اجتماعی اور تعمیری کوشش میں حصہ نہیں لیں گے تو ہم اللہ تعالیٰ سے اور اللہ تعالیٰ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جنہوں نے ہمیں امت وسطیٰ کہا، ہم پر یہ جو ذمہ داری ڈالی ہے، ہم عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم بھی جیسے غیر مسلم ایک ہو جاتے ہیں، ہم بھی کوشش کریں، اپنے طور پر تو کوشش کریں کہ ایک ہو جائیں، تو انشاءاللہ پھر اجتماعی طور پر بھی ہم اس قابل بنیں۔ کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز اور قرآن سکھاتے رہے؟ کیا صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صرف اور قرآن سیکھتے تھے، نمازوں میں مصروف رہتے تھے؟ نہیں، بلکہ ان لوگوں نے بہت سے کام کیے جس کی وجہ سے آج ہم پرسکون زندگیاں گزارتے ہیں نا۔ تو انہوں نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں، اور صرف یہ نہیں کیا کہ خود سیکھ لیا کافی، اپنا سیکھنا کافی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ بربادی کے لیے صرف یہی کام کافی ہو جاتا ہے کہ اچھے لوگ کچھ کریں نا۔ تو اچھے لوگ بننا ہے، سب سے پہلے تو عمل جو ہے ہمارے وہ اس قابل ہوں کہ ہم روز محشر بروز محشر شرمندہ نہ ہوں۔ تو کام بھی ضرور بالضرور کرنے ہیں، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو کوئی بھی منکرات کو دیکھے، یعنی کہ برائی کو دیکھے تو ہاتھ سے بدل دے، یہ پہلا درجہ ہے، اس کا اجر و ثواب واللہ یضاعف لمن یشاء، ٹھیک ہے، جس کے لیے چاہے بے تحاشا بڑھا دے۔ اگر ہاتھ سے روکنے کی ہمت نہیں ہے بدلنے کی تو زبان سے تو کم از کم اس برائی کا دوسروں کو بتائیں، نہیں تو دل سے تو کم از کم برا جاننا، اور اس کے نیچے ایمان ہے ہی نہیں۔ اگر دل سے بھی برا نہیں سمجھا تو پھر اس سے نیچے اور کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی۔ تمام شرور سے بچنے کا فارمولہ ہے، اگر آپ سے پوچھا جائے نا کہ سورۃ الفلق کا خلاصہ کیا ہے تو آپ کہیں گے تمام شرور سے بچنے کا فارمولہ ہے، بالخصوص اندھیرا، جادو، حسد۔ اب آج ہم نے یہ سیکھا کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی ایک صفت کا ذکر کیا، اور وہ صفت کیا تھی؟ شروع میں نے آپ کو بتایا تھا اللہ تعالیٰ کی کون سی صفت، ہم نے کیسے اللہ کو پکارا، کس چیز کا رب؟ صبح کا رب، ٹھیک ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہو گئی، اور سورہ فلق میں 3 شرور ہو گئے۔ یہ جب ہم کل سورہ الناس کریں گے تو پھر ہم سورہ فلق کو بمقابلہ سورہ ناس دیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ ابھی آپ یاد رکھ لیں کہ سورہ فلق میں اللہ تعالیٰ کی ایک صفت کا ذکر ہے، 3 شرور کا ذکر ہے۔ اچھا جی، گرامر ہم پڑھتے ہیں، بریک نہیں لیتے، ہم پڑھ لیتے ہیں ساتھ ہی۔ آج ہم نے بہت مزے سے سیکھنا ہے فعل مضارع، اور گرامر کو نا کوئی خشک سا مضمون نہیں سمجھنا۔ یہ جو کورس ڈیزائن کیا گیا ہے الحمدللہ اتنا آپ کو فائدہ ہوگا کہ آپ کو تجوید میں، اگر آپ تجوید سیکھیں گے نا کہیں سے، وہاں بھی آپ کو اس کی سمجھ آئے گی۔ اگر آپ اسپوکن عربی وغیرہ سیکھنا چاہتے ہیں نا کہ جیسے لوگ عربی بولتے ہیں، وہاں بھی آپ کو ان طرح کے یہ آسان ترین گرامر کے الفاظ سکھائے گئے، اور یہ سارے الفاظ کون سے قرآن پاک میں سے زیادہ تر لیے گئے، ٹھیک ہے؟ قرآن پاک کا ترجمہ، احادیث کا ترجمہ، دعاؤں کا ترجمہ، سمجھنا آسان ہو جائے گا انشاءاللہ۔ گرامر کیسے کی جاتی ہے؟ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتلائیے، دل سے کیجیے، اور سب مل کر کیجیے۔ یہ سب مل کر کیجیے نا، فزیکل کلاس میں تو آسان ہے کہ سب مل کے کر لیں گے، یا جیسے اگر میں سب سے کہوں گی کیمرے آن کریں میرے ساتھ ساتھ کریں، ٹھیک ہے، سب مل کے کر لیتے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، گھر میں کسی کے ساتھ کر لیں، کوئی اگر آپ کے ساتھ نہیں کر رہا، شیشے کے سامنے، شیشے کو کہیں کہ آئینے کے سامنے، ٹھیک ہے، کھڑے ہو کے مل جل کے کر لیں۔ گروپ بھی اس لیے بنایا گیا، انشاءاللہ گروپ کو ہم ایکٹیو کریں گے، اس میں بھی آپ لوگ ایک دوسرے کو سنائیں گے۔ جیسے آپ 2-3 لوگ مل کر لیں کہ ایک سسٹر ماضی سنا دیں، ایک مضارع سنا دیں، ایک امر اور اس کے بعد آنے والے فاعل، مفعول اور مصدر سنا دیں، تو انشاءاللہ یہ بھی بڑی اچھی سی ہماری پریکٹس ہو جایا کرے گی۔ اچھا جی، یہ سلائیڈ آپ ہر بار دیکھتے ہیں، یعنی کہ یہ بہت ہی اہم ترین سلائیڈ ہے۔ قرآن مجید میں 3 طرح سے بات ہوئی، اسماء کے ذریعے، افعال کے ذریعے اور حروف کے ذریعے، ٹھیک ہے؟ اسم، فعل، حرف، یہ کیا ہے؟ لفظ کی، کلمے کی، یہ 3 قسمیں ہیں، ہر ایک کی 2 باتیں یاد رکھنی ہے۔ کسی بھی شخص، چیز، جگہ کا نام اور صفت، دونوں چیزیں کہلاتی ہیں۔ اسم نشانیاں کیا ہوتی ہیں؟ ال ہو جائے گا، تنوین آ جائے گی،
یا پھر وانون یانون الف بھی ہمیں نظر آ جاتا ہے۔ اور اچھا جی، فعل کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلے اور زمانہ بھی پایا جائے۔ حروف کیا ہوتے ہیں؟ ہم نے 7 حروف جر کے پورے پورے ٹیبل بھی بنائے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے بیلی، منفی، الا اور الی، اور اس کے بعد ہم نے جو ما اور اندا کہا تھا نا، اس کو حروف میں نہیں شامل کر دینا، وہ سب سے اوپر اسما میں آ جانے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے سیکھا انا، سیکھا ان، سیکھا لا، سیکھا نعم، سیکھا حل، سیکھا، یہ سارے کیا ہیں؟ یہ حروف ہیں۔ اچھا جی، فعل کیسے بنتے ہیں؟ عربی میں اکثر جو افعال ہیں وہ 3 حروف سے مل کر بنتے ہیں، جیسے فا، عین اور لام اینڈ سو اور ہم نے جو سیکھ لی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، فعل ماضی جو ہو گیا، ٹھیک ہے، ماضی ہے جو ہو گیا، اس میں تبدیلی ممکن ہی نہیں۔ جہاز تھا، اڑ گیا، ٹھیک ہے، اب اس میں نہ تو کوئی سواری بیٹھ سکتی ہے نہ اتر سکتی ہے، وہ اڑ گیا، چلا گیا۔ تو اس کے بعد ہم نے کہا تھا کہ ایروپلین کی جب آپ کو صرف بیک پشت نظر آ رہی ہے تو تبدیلیاں بھی ہم نے صرف اس کی بیک پر کر دی۔ اس بات کو اب ذرا یاد کر لیں دوبارہ سے، اس کو ہم نے اس پر مزید بات کرنی ہے۔ فعل مضارع جو ہو رہا ہے یا ہوگا، جیسے ہم نے ماضی کیا نا، تو ہمارا اشارہ جو ہے، چلے آپ اپنی نا چیسٹ پوائنٹ پر کر لیں، ویسے ہم تھوڑا سا اس کو نیچے کر لیتے ہیں، لیکن کھڑے ہوتے ہیں نا تو فزیکل کلاس میں آسان ہو جاتا ہے۔ آپ بالکل اپنے یا شولڈر کے پاس پھر آپ کا زیادہ اونچا ہو جائے گا، چیسٹ لیول پہ لے آئے۔ اس کے بعد پھر جو مضارع کا اشارہ یہاں پہ لے آئے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ماضی سے ہمارا لیول بھی اپ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب مضارع کا اشارہ ہم یہاں پر کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ فعل امر جب ہم کریں گے تو اس کا اشارہ مزید سیکھیں گے۔ اچھا جی، ماضی کے اشارے اب آپ نے خاص طور پر یہ فرق رکھنا ہے، فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا، ٹھیک ہے، یہ ہمارا ماضی تھا۔ اچھا جی، یہ ہم نے پھر دیکھا کہ جو نئے الفاظ میں ڈیفالٹ حالت کیا ہوتی ہے۔ اگر آپ کو قرآن مجید میں کسی بھی اسم پر تنوین نظر آئے تو گرامر کے حوالے سے اس کی کوئی وجہ ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، وہ ہمیں پتہ ڈیفالٹ حالت ہے، وہ سیدھی سیدھی بات ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر اسی لفظ پر ہم کہیں مزید آگے پڑھتے جا رہے ہیں تو فتحتین کی تنوین نظر آ گئی یا فتحہ نظر آئی، کسرتین یا کسرہ نظر آئی، تو ہمیں اس کی وجہ لاجک ڈھونڈنا پڑے گا۔ تو یہاں پر ہم نے کیا بات کی کہ یہ بدلی ہوئی حالت ہے، اثر ہوا ہوا اس میں، یعنی کہ کرنے والے نے جو کام کیا اس کا اثر کسی اور پر پڑ گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ فتحتین کی تنوین کے ساتھ خیرن بن گیا، جیسے حل فعل خیرن، کیا اس نے نیکی کی، ٹھیک ہے، نعم فعل خیرن، جی ہاں اس نے نیکی کی یا اس میں بھلائی ہے، اس طرح سے آپ اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، 3 حروف فا، عین، لام سے آج ہم نے فعل مضارع کے مختلف صیغوں کو بنانا سیکھنا ہے۔ فعل مضارع کیا ہے؟ اس میں ہم نے حال اور مستقبل ہمیں الگ الگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فعل مضارع میں یہ دونوں زمانے پائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ امپرفیکٹ ٹینس جو ہو رہا ہے یا ہوگا، جو کام ہو رہا ہوتا ہے نا اس میں بھی تبدیلی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہم اپنے آپ چلیں چھوٹے موٹے کام جو گھر کے کام ہیں انہی میں بھی دیکھیں تھوڑی تھوڑی تبدیلی کر سکتے ہیں، جو کر رہے ہیں، جو کل ہو گیا تھا وہ تو اس میں تو کچھ نہیں کر سکتے، جو آپ نے کل روزہ رکھا تھا افطاری سحری کچھ آپ اس میں چینج نہیں کر سکتے نا۔ آج جیسے آپ افطاری بنا رہے ہیں یا آپ نے بنانی ہے، آپ نے کچھ پلان کیا تھا، کچھ بنا رہے تھے، بناتے بناتے کچھ چینج کر سکتے ہیں، یا آپ رات کے لیے کچھ الگ سے پلان کر سکتے ہیں، جو ہو رہا ہے یا ہوگا، تو ان دونوں کو ہم مضارع میں سیکھ لیں گے، ٹھیک ہے۔ ایکسکیوز۔ اچھا جی، اب ہم نے ماضی اور مضارع کو اس طرح سے سمجھنا ہے کہ ہم نے کہا تھا ماضی میں آپ کا ایروپلین اڑ گیا، اب اس کے ہم نے جو تبدیلیاں دیکھی اینڈ میں دیکھی، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہے
ये एरोप्लेन आ रहा है, जब आ रहा होता है, नजदीक आता जाता है ना, तो उसके फ्रंट पर, सामने मुंह पे उसके हम तब्दीलियां करते हैं। ठीक है, जैसे आप देखें, ये जो सारा का सारा हम टेबल करेंगे, इसकी तब्दीलियां जो जमा बनाने के लिए, वो हम यहाँ पर देख रहे हैं। ठीक है, अब हम इसको कैसे पढ़ेंगे? यफ़अलु, वो करता है या करेगा। शुरू में हम दो तर्जुमे करेंगे, इसके बाद आसानी के लिए सिर्फ करता है वाला तर्जुमा भी करेंगे। हमें अंडरस्टूड होगा कि इसमें मुदारे वाला यानी कि मुस्तकबिल वाला तर्जुमा भी शामिल है। यफ़अलु, वो करता है या करेगा। यफ़अलुना, वो सब करते हैं या करेंगे। तफ़अलु, आप करते हैं या करेंगे। अफ़अलु, मैं करता हूँ या करूँगा। तफ़अलुना, आप सब करते हैं या करेंगे। नफ़अलु, हम सब करते हैं या करेंगे। अब यहाँ पर खास बात जो समझने की है कि आपने जब नफ़अलु कहना है तो नफ़अलुना नहीं कह देना। ठीक है, ये जो इस तरह से ना दो दो नून इकट्ठे नहीं होने, नफ़अलु बस। यफ़अलु, तफ़अलु, अफ़अलु, नफ़अलु, ये चार जो हमारे सीखे होते हैं ना, ये इसी तरह से अपने आखिरी हर्फ पर ख़त्म हो जाते हैं। इसके आगे वाव नून वाली जमा लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ठीक है, नफ़अलूना नहीं होगा, ये नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। इसको आपने ख़ास याद रख लेना कि नफ़अलु बस हम सब करते हैं या करेंगे। अच्छा जी, बिल्कुल वही तरीका जैसे हुआ का जवाब हुआ से, हुम का जवाब हम से, अंता का जवाब अना से, अंतुम का जवाब नहनु से, फ़अला का जवाब फ़अला से, फ़अलू का जवाब फ़अलू से, फ़अलता का जवाब फ़अलतू से, फ़अलतुम का जवाब फ़अलना से। ठीक है, अब उसी तरकीब को, उसी पैटर्न को हमने यहाँ पर भी यूज़ करना है। जैसे मैं पूछूँ आपसे, हल यफ़अलु, क्या वो करता है या करेगा, तो आप आंसर में क्या करेंगे? आप जरा माइक सब ऑन कर लीजिए। नाम यफ़अल। हल यफ़अलु, यफ़अलूना, नअम नाम यफ़अलु, और अब इसके बाद जो हमारा डायलॉग, हमारी बात शुरू हो जाती है ना, हल तफअलू, नाम अफ़अल। हल नअम तफअलूना नाम नअम नफ़अल। नफअलू। ठीक है, इसको बस याद रखना कि नफअलूना नहीं कहना। इस स्लाइड पर हम एक और बड़ी ही खास बात समझेंगे, वो क्या है कि अब देखें, जो काम होता है ना, कोई काम कर रहा है तो उसमें कोई ना कोई काम करने वाला तो मौजूद होगा ही ना। अब देखें, फ़अला में क्या मौजूद है? हुआ। फ़अलू में हुम, अंता में फ़अलता, फ़अलतु अना, अंतुम फ़अलतुम, नहनु फ़अलना। ठीक है, अब हुआ फ़अला, हुम फ़अलू, अंता फ़अलता, अना फ़अलतु, अंतुम फ़अलतुम, नहनु फ़अल। अच्छा जी, हम यहाँ पर थे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि अब हमने जब यफ़अलु, तो इसमें हमने समझना है कि हुआ मौजूद है करने वाला। ठीक है, हुआ यफ़अलु, हुम यफ़अलूना, अंता तफ़अलु, अना अफ़अलु, अंतुम तफ़अलूना, नहनु नफ़अलु। इसको हमने ऐसे याद नहीं करना, बस हमें पता होना चाहिए कि हम अगर यफ़अलु कह रहे हैं तो इसमें सिंगुलर वाहिद, जिसे हम देख नहीं पा रहे, उसकी बात कर रहे हैं। ठीक है, करने वाले की बात कर रहे हैं। इसे हमने मजीद जब पुराने बाग पे आयात में अप्लाई करना नहीं ना फाल को, फिर हमें मजीद इसको समझना आसान हो जाएगा। ये हमारा एरोप्लेन ये जा रहा था, तो ये एंड पर तब्दीलियां हो गई, और ये आ रहा है तो ये तब्दीलियां। ठीक है, तो इसमें ये जो नफ़अलु तफ़अलु ये सारी तब्दीलियां हो गई। ठीक है, ये जो है ये निशानियां हैं जमा की। ठीक है, वाउलू, रोज बनाते हैं। अच्छा जी, अब ये जो य, त, अ और नून, इसको याद रखने के लिए हम एक बना लेंगे छोटा सा लफ्ज, होगा यतान। ठीक है, ये आपके क्यूसी का हिस्सा नहीं है, बस याद रखने के लिए कि हमें याद आ जाए। यफालू यफालूना, ठीक है, ये दो हमारे या से शुरू हो गए, फिर ता से तफालू शुरू हो गया, और अलिफ से अपनी तरफ वाला अफालू शुरू हो गया, और नून से नफालू शुरू हो गया। ठीक है, तो उसको हम यतान कह देते हैं, फिर ये याद रह जाता है। ठीक है, तो इसे हम जब सारे टेबल प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत अच्छा सा याद हो जाएगा। ये बात अभी मैंने आपके साथ कर ली। और ये जो लिखा हुआ है ना, माजी में शुरू में तब्दीलियां यासिर करता है,
तौफीक आप करते हैं। ये कहीं कहीं आपको किसी पुरानी किताब में मिल भी जाएगा, ये सिर्फ या को याद रखने के लिए, ता को याद रखने के लिए था। अच्छा जी, जो है ना आऊजू, इसमें भी कहते हैं ना मैं पनाह में आता हूँ, हम कहते हैं अशहदु, तो हम कहेंगे कि मैं गवाही देता हूँ। और अगर हम कहते हैं कि हम सब गवाही देते हैं, तो हम अशहदु से क्या बना देते हैं? जैसे हम नशहदु नशहदु, हम मैं कहती हूँ अतूबु, मैं तौबा करती हूँ, तो हम सब तौबा करते हैं नतूबु नतूबु। हम कहते हैं आऊजु, तो मैं पनाह में आती हूँ, तो जब ज्यादा लोग कहेंगे तो हम क्या कहेंगे? नाउजु। नाउजु, बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह। बस ये अब याद रखना है बहुत अच्छे से। पहला सेट जो हमने किया था, हमने कहा था कि ये सेट है फा सेट, ठीक है, चार दरवाजे, आप समझ लें किसी मस्जिद के चार दरवाजे हैं, ठीक है। एक दरवाजे पे लिखा हुआ है फा, एक पे नून, एक पे दौद, एक पे सीन। ये फतहा, नसरा, दौराबा, समिया, ये चार अबवाब हैं। अच्छा जी, अब अबवाब के बारे में जब हम माजी में पढ़ते हैं ना, तो जो सीन बाब है ना, सीन, इसका हमें शुरू से माजी से ही पता चल जाता है। इसमें जैसे सामी आ, तो मीम के नीचे कसरा आ जाती, तो ये अलग हो जाता है। लेकिन अगर हम देखते हैं नसरा, दरबा, फ़अला, फतहा, जअला, तो हमें पता नहीं चलता ना कि इसको हम कौन से वाले सेट में इसको डालें। आज मुदारे से ये डिसाइड हो जाएगा कि ये आपका बाब कौन सा बनेगा। तो जो हमारा पहला वाला बाब यानी कि फा फतहा बाब हम करेंगे, इसमें जब हम मुदारे की तरफ आएंगे, हम क्या कहेंगे? अब आपने इसकी प्रैक्टिस भी ऐसे करनी, फ़अला यफ़अलु, जअला यजअलु, फतहा यफ्तहु, ठीक है। ये जो आपकी आइन है ना, आइन के ऊपर ये जो फतहा है, ये आपकी ता के ऊपर फतहा है, यानी कि आपका फा, आइन और लाम। फ़अला में से फा कलिमा, आइन कलिमा और लाम कलिमा। तो ये जो हमारी फ़अला में से आइन कलमा के ऊपर ये जो फतहा आती है ना, ये आपके फा बाब पर आएगी। अब कुरान मजीद में से कोई सा भी आपको फेल में आपको जैसे मादा एक बताऊं और आपसे कहूं कि आपने इसको बिल्कुल फतह की तरह माजी मुदारे बनाना है, तो आप फतह का टेबल सामने रखेंगे, हू बहू यही हरकत, यानी कि जैसे यफ्ताहू बना था, आप बिल्कुल इसी तरह से पूरा टेबल बनाएंगे, तो वो 100% ठीक होगा। ये फायदा हो जाएगा हमें इस तरह से अपने अफ़ाल सीखने का, ठीक है। अब जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे ना, हम आपको जो सारे टेबल मुकम्मल करवा दें 21 21 के इनके, फिर हम आपको अलग अलग से लफ्ज़ भी देंगे, और आप इंशाल्लाह जैसे आप आज आऊज़ू नाऊज़ू अशहदु नशहदु पहचानने के काबिल हुए, इंशाल्लाह आप पूरा पूरा टेबल खुद बनाया करेंगे। तो ये बड़ी कामयाबी है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो यफ़ालु यफ़ालु न तफ़ालु अफ़ालु तफ़ालु न नफ़ालु, बार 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 इनको रिपीट करेंगे, रिपीट करते जाएं करते जाएं, जब आपको टाइम मिले इसको करें और इशारों के साथ करें। अच्छा जी, अब जो तब्दीलियां फतहा में आनी है, अब फ़अला जो बिल्डिंग ब्लॉक है ना, जो हमारा टेबल, वो फ़अला से फ़ा पहचानी थी, वो फतहा से होती है, ठीक है। तो वो हमने चूंकि शुरू फ़अला से किया, फ़ा इन लाम कलमे से ही लोग सारे पूरे पूरे टेबल करवा देते हैं। हम जैसे नासरा से करेंगे, दोराबा से करेंगे, सारे सारे टेबल फ़अला से ही करते हैं। तो हमें ये आसानी है कि हम इनको मुख्तलिफ लफ्ज़ों के साथ करते हैं। तो यज आलू, देख जैसे हमने कहा फ़अला यफ़अलु, जअला यजअलु, हम कहते हैं यफ़अलूना, तो पूरा टेबल उसी तरह से बनता जाएगा, यजअलु यजअलूना, तजअलु अजअलु तजअलूना नजअलु। हमने कहा था जअला उसने बनाया, यजअलु वो बनाता है या बनाएगा, ठीक है। कुरान पाक में आयत भी है ना, कि अल्लाह ताला से फरिश्तों ने कहा था कि क्या तू बनाएगा इंसान को जो खून बहाता है, सूरह अल बकरा में मौजूद है, ठीक है। तो तज आलू से वो आ गया था कि क्या तू बनाएगा, तो हम जैसे अभी हमने बात की ना, अंता होता है तज आलू में, तो ये
याद रखने की जो छोटी छोटी बातें हम कहेंगे कि ये जो जितने भी हम सीखे करते हैं इनके अंदर एक काम करने वाला छुपा हुआ है। और वो कैसे तरतीब होगी, हमने बहुत अच्छे से हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु को याद कर लेना है। सारी तरतीब अफ़ाल हो या हमारे हुरूफ के साथ टेबल हो, अस्मा के टेबल हो, सब हमने इसी तरह से करने हैं। यजअलू, सॉरी, जाअला, यजअलू, यजअलू, यजअलूना, तजअलू, अजअलू, तजअलूना, नजअलू। ठीक है, ये हमारा टेबल पूरा ये बन गया। अच्छा जी, अब हमने सीखा था कि माजी की नफी माँ से। अब एक मजीद आगे बात सीखिए, माजी की नफी माँ से, मुदारे की नफी किससे होगी, ला से। हमने जो सीखा था ना, मा, ला, लम, लन, जैसे अल्फाज हम बदलते हैं ना, चेंज जो हम देखते हैं कुरान मजीद में या स्पोकन में, अहादीस में, तो इनके पीछे वजह भी आ जाती है ना। अब मुदारे की नफी जो है ला से की गई है। जहां कहीं आपको कुरान मजीद में मुदारे के साथ माँ वाली नफी आए, नजर आ जाए, तो उसके पीछे कोई वजह हमें ढूंढनी पड़ेगी। ठीक है, तो ग्रामर के हवाले से कोई ना कोई वहां पे रूल अप्लाई हुआ हुआ होता है। तो मोस्टली क्या है, मुदारे की नफी ला से। अब जैसे हल यजअलू, क्या वो बनाता है, तो ला यजअलू। अब हमने ये नहीं कहना मा यजअलू। माइक ऑन कीजिए, सब इसकी प्रैक्टिस करते हैं। हल यजअलू, ला यजअलू, हल यजअलूना, ला यजअलूना, हल तजअलू, ला ला नजअलू, हल अजल तजअलूना, ला नजअलू, ला नजअलू। अजल ठीक है, तजअलू अजअलू। ठीक है, तजअलू अजअलू, तजअलूना नजअलू, तजअलू अजअलू, तजअलूना नजअलू। ये हमें भी ऐसे बार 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 प्रैक्टिस करने से आते हैं। हमारे लिए भी सब कुछ ऐसे ही नहीं आता जैसे आज आपके लिए नया। ठीक है, अच्छा जी, यफ्ताहू, फतह, यफ्ताहू, फतह, यफ्ताहू। ये अब आप मजीद अगला जब सेट करेंगे ना, मजीद समझ आएगी कि ये इनमें तब्दीलियां क्या है, क्यों इनको अलग अलग अबवाब बनाया गया है। ठीक है, फतह उसने खोला, यफ्ताहू वो खोलता है या खोलेगा। अच्छा जी, अब हम इसको ऐसे करेंगे, यफ्ताहू, यफ्ताहूना, तफ्ताहू, अफ्ताहू, तफ्ताहूना, नफ्ताहू। ठीक है, यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हो, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। अच्छा जी, ऐसा कर लें, कोई एक सिस्टर इसको पढ़ भी लें, इस टेबल को पूरा। पहले फतह फतहू पढ़ लें, पढ़ लें, पढ़ लें, पढ़ लें। जी मैं पढ़ فتح लेती हूँ। فتحوا فتحت فتحت فتحتم فتحنا यफ्तहू वो हम्म, खोलता है यफ्तहूना वो सब खोलते हैं तफ्तहू आप खोलते हैं अफ्तहू मैं खोलता हूँ तफ्तहूना आप सब खोलते हैं नफ्तहू हम सब खोलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब आप कुरान मजीद में फतह देखें, उसके मुकाबले में यफ्ताहू देखें। अब आप सीखने के बाद ये गलती तर्जुमे में कर ही नहीं सकेंगे कि आप फतह का तर्जुमा माजी वाला करें और यफ्ताहू का मुदारे वाला। ये अल्हम्दुलिल्लाह से जितनी हम प्रैक्टिस करते जाएंगे ना, मजीद समझ आती जाएगी कि ये देखें, फा, ता और हा, लफ्ज तो ये मादा एक ही रहा। जो थोड़ी थोड़ी तब्दीलियां लफ्जों में मौजूद होती हैं, वही तब्दीलियां फिर इसके तर्जुमे में भी आ जाती हैं। तो इसको बहुत अच्छे से बार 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 करेंगे तो इंशाल्लाह ये याद भी हो जाएंगे। इंशाल्लाह हमने फेल अमर में ये भी सीख लेना है, अल्लिमू, उक्तुबू, इसको इंशाल्लाह अमर में हम सीखेंगे। अच्छा जी, अब यहाँ पर ना हमें थोड़ी सी मोटिवेशन दी जा रही है कि कैसे हम चीज़ों को अपने जिस्म के हिस्सों को भी इस्तेमाल कर सकते हैं ना। कान का इस्तेमाल, आज हम कान की बात करेंगे। अल्लाह ताला ने हमें सुनने की जो नेमत अता फरमाई है, उसमें देखिए अल्लाह ताला ने जब भी इंसान की तख्लीक का जिक्र किया तो समात का जिक्र सबसे पहले किया। सूरह मुल्क में हम है तो और भी जगहों पे है,
یہ والی آیت اسی طرح سے، لیکن سورہ ملک چونکہ ہم پڑھتے زیادہ ہے نا تو اس میں آپ دیکھیے گا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعُ وَالْأَبْصَارُ وَالْأَفْئِدَةَ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، اور اس نے بنایا، ٹھیک ہے، واو کا ترجمہ ہم نے اور کیا ہوا ہے، جعل کا بھی ہم نے ترجمہ جو ماضی میں سیکھا کیا بنایا تھا، جعل، اس نے بنایا، ٹھیک ہے، لکم ترجمہ ہم سیکھ کے آئے، لکم آپ سب کے لیے کیا بنایا ہے، سمع سننا، ابصار دیکھنا، ٹھیک ہے، والافئدہ، افئدہ کہتے ہیں فؤاد کہتے ہیں دل کو، ٹھیک ہے، افئدہ دل بنائے ہیں نا اللہ تعالیٰ نے ہمارے، قلب بھی ہوتا ہے نا، ایک ہوتا ہے نا جو ہمارا جسم کا حصہ ہے دل، اور ایک ہم جو کہتے ہیں ہمارا دل کر رہا ہے، تو یہ جو تھوڑی سی تبدیلی ہم اردو میں لاتے ہیں نا، یہ عربی میں اس کے نام بھی اسے الگ ہیں۔ اچھا جی، ایک اندھا شخص ہو نا جسے کچھ نظر نہیں آتا تو وہ عالم بھی بن سکتا ہے، اسکالر بھی بن سکتا ہے، مگر کسی بہرے کا عالم بننا مشکل ہے۔ اب دیکھیں مشکل کہا ہے، ناممکن نہیں کہا ہوا، ٹھیک ہے، اشاروں کے ذریعے بہت سے لوگ بہت سے منزلیں طے کرتے ہوئے بہت ترقی بھی کرتے ہیں، لیکن جو شخص بینائی سے محروم ہوگا نا اس نے تو سننا، سن کے جو پھر وہ سمجھے گا یاد کرے گا پھر وہ دوسروں کو بھی سکھا سکتا ہے بآسانی، ٹھیک ہے، تو اسی لیے مشکل کہا، ناممکن نہیں کہا۔ آپ ریڈیو سن سکتے ہیں جس میں تصویر نہیں آتی، تصور لکھا ہوا، ٹھیک ہے، تصویر نہیں آتی، مگر بغیر آواز کا ٹی وی دیکھیں آپ 15 منٹ 20 منٹ، اس کے بعد آپ کو سمجھ ہی آنی بند ہو جاتی، سب کچھ ایک جیسا لگنے لگ جاتا ہے۔ اچھا جی، کان کی نعمت عظیم الشان نعمت ہے۔ اچھا جی، ہم نے یہاں پر یہ ایک واقعہ بھی سنا تھا کہ ایک لڑکی جو گانے گاتی ہوئی مر گئی، شاید وہ زیادہ خوب گانے سنتی ہوگی نا، جو چیز آپ زیادہ سنیں گے نا آپ کو مرتے وقت وہی یاد آئے گی، تو جب میوزک سنیں تو فٹافٹ سے ایسی مثالوں کو سامنے لائیں، جو چیز ہم زیادہ سنتے ہیں وہ آپ دیکھیں کہ جب ہم ٹی وی وغیرہ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا تو یہ ایڈ ہمیں کیوں یاد ہو جاتے ہیں، یہ ہمارے کانوں میں مسلسل آوازیں پڑ رہی ہوتی ہیں، ہم ان کو یاد کرتے نہیں ہیں، بہت سے گانے شانے یہ جو جیسے سمجھ لیں کہ رکشوں میں، بسوں میں، گاڑیوں میں، یا باہر ویسی کسی نے اگر لگائے ہوئے ہوں اونچی آوازوں میں لگائے، یا ویسے کوئی گنگناتا ہے، یا ہم اپنی ریلز میں یہ جو ہم اسکرولنگ کر رہے ہوتے ہیں بار بار جو چیزیں آتی ہیں نا ہم یاد نہیں کرتے، وہ جب ہماری سماعتوں سے جو آوازیں ٹکراتی ہیں نا وہ سٹور ہو جاتی ہیں، تو جو ہم زیادہ سنیں گے مرتے وقت وہ چیزیں یاد آئیں گی، اس چیز کو سمجھتے ہوئے انشاءاللہ ذکر جو ہے ہم نے زیادہ کرنا ہے۔ اچھا جی، کان ہماری اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہترین نعمت ہے، اس کو قرآن سننے کے لیے ضرور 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 استعمال کریں، اس میں قرآن مجید کی لسننگ آپ سنا کریں، ان کے قرآن مجید کی تلاوت جس قاری کی آواز آپ کو زیادہ پیاری لگتی ہے آپ لگائیں سنیں، خود اپنی آواز ریکارڈ کریں، تلاوت ریکارڈ کیا کریں، اس کو سن لیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس پورے کورس کی ریکارڈنگ یہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم اپنی تشہیر کر رہے ہیں، اگر آپ چاہیں تو ہماری ویڈیوز وغیرہ دیکھ کے بھی کور کر سکتے ہیں، اور ایک اور بھی چیز ہے کہ انڈرسٹینڈ قرآن اکیڈمی کی 3 3 منٹ کی بھی کلپس بنی ہوئی ہیں، جس میں جیسے سمجھ لیں کسی میں ماضی بتایا گیا ہے، کسی میں مضارع بتایا گیا ہے، کسی میں یہ جو ہم نے کیا تھا پورے ٹیبل حروف کے ساتھ کیے، تو یہ چھوٹی چھوٹی ریکارڈنگ بھی ہے، اس ریکارڈنگ کو بھی آپ سن سکتے ہیں، گاڑی میں سنیں، گھر کے کاموں میں جیسے آپ بزی ہوں کچن میں کام کریں ساتھ ساتھ لگانے سن لیں، یہ جو بات ابھی میں نے کی کہ اپنی ہی آواز یعنی کہ آپ اپنے ٹیبل ریکارڈ کر سکتے ہیں، اسے بار بار سن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، یہ آپ کے ساتھ چلیں، اگر آپ کو تھوڑا سا یاد ہوا تو ذرا مجھے بتا سکتے ہیں کوئی کہ النفاسات کا ہم نے کیا ترجمہ سیکھا ابھی ابھی جو آج کے لیسن میں، یہ آپ کے پاس 3 آپشن ہے، کون سا صحیح لگ رہا ہے؟ اونکے مارنے والی ہیں، الحمدللہ۔ ری، غاسق، غاسق کا ترجمہ کیا کیا ہم نے؟ اندھیرا، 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 الحمدللہ۔ اچھا جی، فی العقد، گھیروں گروہ، گروہ پر، عقد نکاح بھی ہوتا ہے نا، اس کو اس طرح سے بھی یاد رکھ لیں، اگر نہیں یاد رہا تو عقد نکاح، نکاح کی جو گرہ ہوتی ہے اس سے بھی یاد، شادی والی باتیں میں ویسے بھی یاد رہتی ہیں۔ ایزا حسد، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ حسد کرے گا جب اس نے حسد کیا، جب وہ حسد کرے، جب وہ حسد کرے۔ جب وہ حسد کرے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، فعل مضارع میں کون کون سے 2 زمانے ہوں گے؟ ہم نے آج بات کی مضارع سیکھا تو حال اور مستقبل، حال اور مستقبل، الحمدللہ، اتنی میری جینیس کلاس، الحمدللہ۔
अच्छा जी, अफ़अलु क्या तर्जुमा होगा? अफ़अलु, करता है। अफ़अलु मैं करता हूँ। मैं करता हूँ, ठीक है। मैं करने अब ये नहीं करना मैं करना शुरू कर दे। मैं करता हूँ, ठीक है। इशारा भी मैं करता हूँ, इशारे करेंगे ना। तो जब आपने अपने होमवर्क, कुछ लोग कर भी रहे हैं, जब आप होमवर्क करते हैं ना, उसमें भी जब आप इशारे करेंगे ना तो बहुत अच्छी समझ आएगी। अच्छा, होमवर्क से मुझे एक बात याद आई, अगर आपको होमवर्क में किसी तरह की कोई मुश्किल पेश आती है तो आप जरूर हमें बताइए, ठीक है। जो लोग होमवर्क कर रहे हैं, कहीं भी आपको ग्रामर में भी कोई मुश्किल पेश आ रही है, क्योंकि होमवर्क जो होते हैं ना वो आपके ओपन बुक होते हैं, उसमें आप बिल्कुल भी कोई हेजिटेशन फील ना करें कि हम टीचर से कैसे पूछेंगे। आप जरूर बिल जरूर पूछा करें, चाहे आप ग्रुप में पूछ लें, ठीक है। पूछा करें जरूर। तज आलूना, अच्छा मैं इशारा करती हूँ, तज आलूना क्या माना हो सकता है? आप सब ने बनाया। अच्छा, बनाते हैं। बनाते हैं, बनाया जो है ना, ये हो हाँ जाएगा हाँ। जअल तुम। जी, अच्छा आप हाँ, जअल तुम। और बहुत अच्छी बात है कि जो आपके जहन में फौरन आए आप बताएं, ठीक है। शर्माए ना, क्योंकि ये कोई टेस्ट नहीं हो रहा, ये हम सीख रहे हैं। सीखने के अमल में गलती की गुंजाइश मौजूद है, बाद में भी हो सकती है गलती, डरना नहीं है। अच्छा जी, नफ्ताहू। अब नफ्ताहू का वाहिद क्या होगा? दो दो याद कर लेंगे ना तो बड़ी आसानी हो जाएगी। जैसे यफ्ताहू यफ्ताहूना, ठीक है। हम कहते हैं अपनी तरफ अफ्ताहू नफ्ताहू, ये अब जब आफ्ता। सामने वाला है तफ्ताहू तफ्ताहूना, ये मुजक्कर मुअन्नस और वाहिद जमा, इसको इकट्ठा इकट्ठा भी करेंगे ना तो बड़ा आसान याद हो जाएगा। तो अफ्ताहू नफ्ताहू, ये इसके वाहिद और जमा हो गए, ठीक है। वाहिद में एक अपनी बात हो रही है, नफ्ताहू में ज्यादा बात हो रही है, ठीक है। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह अब हम 30,000 से ऊपर पहुंच गए। और अगर कहीं आपको लगता है ना कि इतना कुछ मुझे याद नहीं हुआ, मैंने 144 अल्फाज में से कुछ अभी सीखे नहीं है, रिवाइज करें बार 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 बार। ये जो नमाज हमने पढ़नी है सारा दिन, हम चले सारे दिन में से 1 डेढ़ घंटा तो हम नमाजों के माहौल में रहते हैं ना, तो नमाज के अल्फाज पे गौर करें। आप जब नमाज पढ़ रहे हैं, खास तौर पे जहन आता है ना कि अच्छा ये मैंने इसका सीखा हुआ है लफ्ज़ का तर्जुमा, जहाँ पे आपको भूले, आप जब सलाम फेरें तो आप देखें, आप अपनी पॉकेट बुक में से देख लें, बुक में से देख लें, आपने हाथ से कहीं लिखा हुआ है तो उस तर्जुमे को देखें। इंशाल्लाह ये सारे तर्जुमे, ये सारी प्रैक्टिस आपको कुरान पाक पढ़ते हुए बहुत काम आने वाली है। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारे 12 लेसन पूरे हुए, हमारे पास 12 फूल जमा हो गए। हमने 232 अल्फाज में से 144, 232 में से 144 आज के लेसन तक, ठीक है, जो हमने 1 से शुरू किया 12 तक, उसमें से सीख लिए। जो कुरान मजीद में 31,638, 31,638 ये जो हम मादे से, जब जैसे मैंने आज बात की, फा, ता और हा, इससे हमने फातहा सीख लिया, हमने यफ्ताहू सीख लिया। और अगर मैं आपसे पूछूं कुरान पाक की पहली सूरा कौन सी है? सूरह फातिहा। सूरह फातिहा। यानी कि ये भी अब यहीं से डिराइव हुआ होगा। ये कैसे हुआ होगा इसको हमने देख लेना इंशाल्लाह। हम कहते हैं कि आपको फतह नसीब हुई, ठीक है। अब ये भी इसी मादे से बना, इसको भी हमने इंशाल्लाह सीख लेना। आप कुरान मजीद में, नहीं कुरान मजीद में तो बाद में हम देखते हैं, अभी हम नमाज की पढ़ रहे हैं ना, हम कहते हैं दुआए इस्तिफ्ताह, जो हम सना पढ़ते हैं ना, दुआए इस्तिफ्ताह, इस्तिफ्ताह, ठीक है, दुआए इस्तिफ्ताह। तो ये क्या है? ये हमारी नमाज को खोलने वाली, हम जिससे अल्लाह ताला की पनाह की तरफ आ रहे हैं। अब इसमें भी जो मेन चीज़ है वो है फा, ता और हा। और इसके साथ ये जो इजाफी अल्फाज आए हैं, ये हमने इंशाल्लाह QC 3 में सीख लेने हैं। इस तरह से ये जो हमारी वोकेबलरी है ना, ये मजीद मजीद बढ़ती जाएगी। कैसे बढ़ेगी? मादे हमें याद होने शुरू हो जाने हैं। और ये इस बात की आपको गारंटी मैं देती हूँ कि इंशाल्लाह जब आपने इन्हीं कोर्सेज में, ये आप QC 5 तक कोर्स कर लेंगे ना, जब QC 5 तक आपका पहला जुज, पहला पारा कंप्लीट हो जाएगा, आप दूसरे पारे में जब आप शुरू से शुरू कर लेंगे, सयकूल सुफहा शुरू करेंगे, तो आपको QC 5 करने के बाद पहली लाइन में से
ایک یا دو الفاظ ایسے نظر آئیں گے جو آپ کو ترجمہ دیکھنا پڑے گا، یعنی کہ اگر ایک سطر میں 9 الفاظ ہیں تو 7 آپ کو آتے ہوں گے انشاءاللہ۔ تو اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجئے، روزانہ کی دعاؤں میں شامل کریں، ربی زدنی علما، تلاوت کریں۔ ابھی تو رمضان چل رہے ہیں تو ذرا تھوڑی سی زیادہ ہم لوگ توجہ کر لیتے ہیں، تھوڑا ٹائم بھی تھوڑا مل جاتا ہے نا زیادہ۔ جب عید کے بعد روٹین جو آپ کی نارمل شروع ہو جائے گی، ریگولر روٹین شروع ہونی ہے، اس میں کیا کرنا ہے، شروع تو کریں، چاہے ایک ایک آیت سے 2 آیات کی طرف آ جائیں، 3، 1 پیج 2 پیج بڑھائیں اس کو، ٹھیک ہے۔ اور حفظ کی طرف بھی توجہ کرنی ہے، چھوٹی صورتوں سے شروع کریں جتنا آسانی سے یاد ہو جائے۔ پاکٹ بک ساتھ رکھیں، ٹیچر بننا ہے ضرور ضرور بنیے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھ سے ایک آیت بھی سیکھو تو پہنچا دو۔ تو یہ ہم پر یہ ذمہ داری آتی کہ ہم حدیث کے دونوں پہلوؤں پر عمل کریں، کہ جو سیکھے سکھائے اس کو، وہ بہترین لوگوں میں سے شامل ہو جائے گا۔ اچھا جی، یہ ہم نے آج مضارع میں یہ چھوٹی سی پریکٹس کر لی۔ اب آپ مجھے بتائیں نستغفرو کا اس کی واحد کیا ہوگی؟ کہ میں کہتی ہوں انت آپ، استغفرو کا میں آپ سے کر رہی ہوں مغفرت کی بخشش کی دعا کر رہی ہوں۔ تو نستغفرو میں ہم تھا، تو اب مجھے کیا کہنا چاہیے اگر صرف میں نے اپنے لیے دعا کرنی ہے؟ استغفرک، نستغفرو میں تو ہم ہے نا، استغفرک، استغفرو، اور ہم کہتے ہیں استغفر اللہ، ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں کہ میں اللہ سے توبہ کر رہی ہوں۔ اب اس کو پورا بھی ہم کر سکتے ہیں، یستغفرو یستغفرونا تستغفرو استغفرو تستغفرونا نستغفرو، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے اشہدو کا بھی بنا سکتے ہیں، یشہدو یشہدونا تشہدو اشہدو تشہدونا نشہدو، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یہ جو اتوبو، ٹھیک ہے، نتوبو اتوبو، یتوبو یتوبونا تتوبو اتوبو تتوبونا اور نتوبو، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ ہمارے جو الفاظ ہمیں آج ان میں زمانے کا بھی پتہ چل گیا، ٹھیک ہے، کہ یہ مضارع کی بات ہو رہی تھی اور اپنی زیادہ لوگوں کے، ہم اپنی طرف ہم کہہ رہے سبحانک اللہم، پاک ہے اے اللہ تو، وہ بھی حمدی کا، اور ساری کی ساری تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں، نشہدو ہم گواہی دیتے ہیں، اللہ الہ الا انت کہ نہیں ہے تیرے سوا کوئی معبود، نستغفرو کا ہم چاہتے ہیں مغفرت تجھ سے، وَنَتُوبُ إِلَيْكَ اور تیری ہی طرف پلٹتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ ہے قرآن کے حقوق ہم پر، جسے ہم دعا کی صورت میں اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں۔ اچھا جی، یہاں پر اگر کسی کا کوئی کویسچن ہے کچھ بھی تو آپ پوچھ لیجئے، کوئی کامنٹ ہے یا آپ کو کسی چیز میں مشکل پیش آ رہی ہے، ورنہ ہم کلاس کو کرتے ہیں کمپلیٹ۔ جزاکم اللہ خیر۔ چلے جی، ابھی میں نے اللہ حافظ کہا نہیں، کسی کا کوئی کویسچن ہے تو ضرور پوچھ لیں۔ چلیں جی پھر، سب کو تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے، اور میری طرف سے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔